नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक बार फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हमारा सिलसिला जो मौजू चल रहा है वो है फालिज के मौजू पे। तो पिछली किस्त में मैंने फालिज निस्फी उसकी थोड़ी सी तशरीह पेश की थी, असबाब पेश किए थे और अलामात पेश की थी। अब इस पार्ट में, इस किस्त में मैं आज फालिज निस्फी का इलाज आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो नाज़रीन, पेशे खिदमत में है कि इसका इलाज कैसे करना है। मरीज को आरामदेह बिस्तर पर लेटाएं और नकलो हरकत से मना करते हैं, यानी कि मरीज को, ये मरीज थोड़ा बहुत चल फिर सकता है लेकिन उसको चलने फिरने नहीं देना, उसको आराम के साथ बिस्तर पर लटाए रहने दें। सर को ऊंचा रखें, 4 यौम तक गज़ा और पानी ना दें, बल्कि सिर्फ माउल असल यानी कि माउल असल शहद में पानी मिलाकर मरीज को पिलाएं। 5वें दिन जंगली कबूतर का शोरबा नोश कराएं। 8वें दिन मनजुज इस्तेमाल कराएं। इस सिलसिले में मादा मर्ज की रियायत अज हद जरूरी है। चुनाचे अगर बरोदत का गलबा हो तो अदविया हारा शामिल करें और अगर हरारत का गलबा हो तो अदविया बारदा इस्तेमाल करें। 15 दिन मनजुज देने के बाद 16वें दिन मसल दे। 2 मसल देने के बाद नुस्खा तबरीद दे। उसके बाद फिर मनजुज पिलाकर दिमाग का तनकिया करें। ये बड़े गौर से सुनने वाली बात है कि पहले कैसे मनजुज का नुस्खा देना है, फिर तबरीद का देना है, उसके बाद फिर दोबारा मसल देकर मनजुज दे। तो इससे इंशाअल्लाह ताला मरीज को जो ना बहुत ज्यादा फायदा होगा। रफा कब्ज के लिए हकना दें। इब्तदा मर्ज में कवी अदविया के इस्तेमाल से ग्रेज करें, यानी कि जब मर्ज शुरू हो तो इतनी ताकतवर दवाई नहीं देनी चाहिए। जुमला तदाबीर फालिज के लिए नीचे जो मैं अभी आपको नुस्खा बताने लगा हूं, इस पर अमल करें। फालिज में सबसे पहले जो है वो मनजुज मसल, खमीरा गौजबान 12 ग्राम वरक नुकरा में लपेट कर खिलाएं और उसके बाद गौजबान 5 ग्राम, गुल गौजबान 3 ग्राम, अनाब 5 अदद पानी में जोश देकर शहद खालिस या चीनी सफेद 24 ग्राम मिलाकर मरीज को पिलाएं। 16वें दिन इसी नुस्खा में तुखम कसूस, सराबस्ता, तुखम कासनी, तुखम करतुम, अफ्तीमून वलायती, सिराबस्ता, बेहकरफ्स, मको हर एक 5 ग्राम, सना मक्की 7 ग्राम, गुल सुरख 7 ग्राम, खमीरा बनफशा 24 ग्राम, मगज फलोस 24 ग्राम, ख्यार शंबर 24 ग्राम, तरंजबीन 24 ग्राम, शक्कर सुर्ख 24 ग्राम, मगज बादाम मीठे 7 दाना का इजाफा करके मरीज को पिलाएं। तीसरा और चौथा मसल रात को हब्बे अयारत फैकरा कड़वे ग्राम खिलाकर मजकूरा मसल में से मगज बादाम और मगज फलोस ख्यार छंबर हजम करके नोश कराएं। नाज़रीन, ये था नुस्खा मनजुज। खलतीत 1 ग्राम हमरा माल असल रोजाना खिलाएं, बहुत ही फायदेमंद है। मुतासरा हिस्सा पर चीते की चर्बी की मालिश करें या लौंग के तेल की मालिश करें। रोगन बादाम तलख कड़वे में थोड़ा सा जुंद बेदुस्तर हल करके नाक में टपकाएं। तनकिया के बाद
یہ جو میں نسخہ آپ کے بتانے لگا ہوں یہ استعمال کریں۔ مجون فلاسفہ 5 گرام، دوال مسک خار 3 گرام ملا کر کھلائیں۔ اس کے بعد برق بادر نجبویہ 3 گرام، دار چینی 3 گرام، استقدوس 3 گرام پانی میں جوش دے کر مال لیں اور اس کو چھان کر شہد خالص 24 گرام ملا کر مریض کو پلائیں۔ مرض کے مزمن ہونے یا جو میں نے دعائیں بتائی ہیں اس سے صحت یاب نہ ہونے کی صورت میں پھر آپ یہ نسخہ حب بیش 5 گرام، آکر کرا خالص 5 گرام، فلفل دراز 5 گرام، زنجبیل 5 گرام، جوز بوا 5 گرام، بس باسا 5 گرام تمام دعاؤں کو پیس کر اچھی طرح ملا لیں۔ اس کے بعد کند سیاہ یعنی کہ گڑ اور روغن زرد گائے کا گھی لے کر تمام دعاؤں کو ملا کر منہ کے برابر گولیاں بنا لیں اور روزانہ 1 گولی کھلائیں۔ اس کے بعد نسخہ حب ازراقی یہ بہت ہی مفید ہے۔ ازراقی مدبر یعنی کہ کچلا مدبر، اس کی مدبر کرنے کی تجویز کو میں علیحدہ آپ کو کسی کا طریقہ بتاؤں گا۔ اور فلفل سیاہ ہم وزن دونوں لے کر ازراقی کو خوب بریک کر لیں اور اس کے بعد فلفل سیاہ کے ساتھ بریک پیس کر فلفل سیاہی کے برابر گولیاں بنائیں اور غذا کے بعد 1 گولی مریض کو دے دیا کرے صبح شام۔ دوسرا نسخہ سم الفار 390 ملی گرام، کات سفید 5 گرام، تباشیر 5 گرام تمام دعاؤں کو کوٹ پیس کر عرق گلاب میں یعنی کہ اس کو خوب پیسیں اور ماش کے بقدرے گولیاں یعنی کہ ماش کے دانہ کے برابر گولیاں بنائیں اور 1 گولی صبح اور 1 گولی شام کھانے کے بعد مریض کو دیں تو انشاءاللہ تعالی مریض چند دنوں میں ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ناظرین یہ تھے اس کا علاج۔ دوسری قسم میں نے آپ کو اس کا علاج بتایا ہے تو اس کا علاج آپ نے ملاحظہ فرما لیا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔